स्पिरिचुअल एफर्ट सीरीज का आज का लास्ट का सरमन, एफर्ट फॉर रिवार्ड एंड रेस्ट फ्रॉम लेबर, अजर के लिए कोशिश और मेहनतों से आराम। निकालिए मेरे साथ मुकाशफा 14वां बाब और उसकी 13वीं आयत। फिर मैंने आसमान में से ये आवाज सुनी कि लिख, मुबारक है वो मुर्दे जो अब से खुदावंद में मरते हैं। रूह फरमाता है, बेशक क्योंकि वो अपनी मेहनतों से आराम पाएंगे और उनके अमाल उनके साथ साथ होते हैं। दूसरा तिमोथेयुस 4 बाब 9वीं आयत से 12वीं आयत तक। मेरे पास जल्द आने की कोशिश कर, क्योंकि दिमाग ने इस मौजूदा जहान को पसंद करके मुझे छोड़ दिया और तसल्लीकियों को चला गया, और क्रिस्केनेस गलतिया को और तीतस दलमितिया को सिर्फ लूका मेरे पास है। मरकज को साथ लेकर आ जा, क्योंकि खिदमत के लिए वो मेरे काम का है। और तिखुस को मैंने इफसस भेज दिया है। और एक रेफरेंस यसाया 55 बाब 2 आयत, तुम किस लिए अपना रुपया उस चीज के लिए जो रोटी नहीं, और अपनी मेहनत उस चीज के वास्ते जो असुदा नहीं करती खर्च करते हो। तुम गौर से मेरी सुनो, और वो चीज जो अच्छी है खाओ, और तुम्हारी जान फरबी से लज्जत उठाए। आमीन। रूमिया 12वां बाब 11वीं आयत, मरकजी आयत, कोशिश में सुस्ती ना करो। प्रोस्पेथिया जो ग्रीक वर्ड, कोई सुस्ती, कोई काहली, कोई थकावट हमारी जिंदगी में ना हो। मेहनत जान फिशानी हर शख्स करता है अपने घराने में, हर शख्स। कलीसिया में शायद उतनी ना कोई करता हो, पर जिन कलीसियाओं के अंदर मेहनत हो रही है वो रिजल्ट भी दे रही है। और आप घरों के अंदर तो डांट डबट कर आप कहेंगे मेहनत कर, काम कर, घराना चलेगा, वो करता। पर कलीसियाओं में जब आप ऐसा करते हैं तो खादम नाराज हो जाते हैं, फैमिलीज नाराज हो जाती हैं। वो सोचते हैं कि हमारी अपनी जिंदगी जो मर्जी कर। वो बॉडी ऑफ क्राइस्ट की अहमियत को नहीं समझते। तो ये दोनों रूह मेहनत होती है, पर घरानों पर कुछ ज्यादा ही होती है, तो करनी भी चाहिए। मेरे हिसाब से जितनी एक ईमानदार मेहनत कर रहा है, मेरे हिसाब से उससे भी डबल होनी चाहिए। समझे, मैं जो देखता हूं ना घरानों को, उससे भी ज्यादा होनी चाहिए, और रूहानी उससे भी ज्यादा। मैं रूहानी उससे भी। ये 2 हाथ ऐसे नहीं दिए गए, ये काम करने के लिए, पांव चलने के लिए, आंखें देखने के लिए, बोलने के लिए, ब्रेन दिया है, माइंड दिया है, सोचने का, समझने का, जिंदगी दी है। अच्छा खाना खाते हैं, रेस्ट करते हैं, तो फिर कैसे सुस्त रह जाए। मेहनती के हाथ उसे बोलिए दौलतमंद बनाते हैं, पर सुस्त आदमी के हाथ उसे कंगाल करते हैं। और फिर इंसान के अंदर तो भरी पड़ी वर्सेज हैं। फिर लिखा मेहनती शख्स जो है वो हुक्मरान होगा। मेहनती शख्स यानी वो कुछ देखेगा, रूल करने वाले होते हैं, मेहनती जो होते हैं। सुस्त आदमी को तो नहीं कोई अपने ऊपर मुकर्रर करता, मगर सुस्त आदमी बाज गुजार गुलाम होता है। सुस्त आदमी, उसकी कोई कदर नहीं होती। घर में है, किसी अदारे में है, कलीसिया में है, सुस्त है, कोई इज्जत नहीं। पर मेहनती शख्स को ऑनर दी जाती, इज्जत दी जाती है, एहतराम किया जाता है। वो दिखते हैं क्योंकि उनकी वजह से मुआशरे चलते हैं, घराने चलते हैं, कलीसियाएं जोर पकड़ती हैं। हर एक शख्स वो अपने अंदर ये ठाने कि उसको अपने घराने के लिए भी, कलीसिया के लिए भी मेहनत करनी है, जांफशानी करनी। तो फिर पालूस रसूल एक आयत लिखता है कि जो कमाता नहीं वो खाना खाने भी ना पाए। जब उसने कमाया नहीं तो वो खाने के लिए क्यों, कैसे टेबल पे बैठ गया? कैसे? जो कमाता नहीं, काम नहीं करता, वो खाने भी ना पाए। तो आप उसको जो नहीं कमाता, चले कभी मुश्किल के अंदर वो नहीं कमा रहा, ये अलग बात है। जिसने वो तेरा ही पकड़ लिया है कि उसे करना ही नहीं, तो आप उसको मत खाना दे। बाइबल ये कहती, मगर मां कहां बाज आती है, समझे? बाप कहां, शफकत है ना। कहेंगे शायद समझ जाए, शायद समझ जाए, शायद समझ जाए।
اتنی سخت ایجوکیشن ہے محنت کے حوالہ سے کہ محنت سٹرگل ہو. گھرانے ایسے دکھتے ہیں, کلیسیاں دکھتی ہیں, تو اسپرچل ایفرٹ کے حوالہ سے یہی سکھایا جا رہا ہے. اور اسٹوڈنٹ تعلیمی طور پر اپنی جان لڑا دیں, انہوں نے اور کیا کرنا ہے, کام تو انہوں نے کرنا پڑھنا ہے, پوری جان فشانی محنت کریں. یہ نہیں کہ اپنا دھیان کسی اور طرف, بھائی تمہارا دھیان اور طرف ابھی لگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, تم نے پڑھنا ہے. وہ کہیں اور ہی سوچ رہے, او بھائی پڑھ تو لو, کچھ کر لو, بس سوچی پڑے ہوئے. ماں باپ سوچتے کیا سوچ رہا ہے, کیا سوچ رہی ہے, سمجھے, محنت جان فشانی. تو دنیا داری کا کوئی اسٹوڈنٹ سوچتا ہے تو وہ بربادی ہی ہے اس کی. اور کلیسیاؤں کے اندر دکھے, نظر آئے کہ وہ سیکھ رہے ہیں, تو محنت ہر ایک کو کرنی ہے. تو میں نے یہ بتایا کہ محنت ضرور گھرانے پہ کرے, اور اس کو کرنی ہے. بائبل مقدس میں مقدسوں کے ساتھ اتنے وعدے ہیں, دنیا بھوکی رہ سکتی ہے. لکھا ہے شیر کا بچہ بھوکا رہ سکتا ہے مگر میرا طالب کسی نعمت کا محتاج نہ ہو. پر میں تو اس سے بھی آگے اسپرچل ایفرٹ کی طرف جا رہا ہوں. اتنے سرمن دیے ہیں, یہ چیزیں تو آپ خدا کے ساتھ چلیں گے مل جائیں گی, اور محنت کریں گے. گھر میں وائف جو ہے وہ روئے نہ. میں یہ آپ کو بتا دوں, ایک میل کا کام ہے, ڈبل شفٹ کرے, ڈبل کام کرے, ٹرپل کرے. کیوں نہیں کرتا, کیوں روئے, کیوں بچے اس کے ان پڑھ رہ جائیں. اور بیوی پڑھی لکھی ہے, کام کر سکتی ہے, اور وہ کہے نہیں نہیں میں نے نہیں کرنا. بھائی تو نے کیوں نہیں کرنا, ہاں بھی دوسرے کے ہاتھ کی طرف دیکھنا, اسٹرگل, محنت. اور اگر ایک گھر کا میل 2 لوگوں کا 3 لوگوں کا کام کر سکتا ہے تو اس گھر میں اگر پرابلم نہیں تو کوئی بات نہیں, اپنے گھر کو مینج کر سکتے. پر محنت محنتی شخص کے ہاتھ اسے بولیے دولت مند بناتے ہیں. اسی طرح اسپرچولی جو محنت کرے گا وہ روح نہیں جیتے گا, وہ کلام نہیں سنائے گا, وہ ورشپ نہیں کرے گا, وہ گیت نہیں گائے گا, وہ انسٹرومنٹ نہیں بجائے گا, خدا کے ساتھ نہیں چلے گا. وہ چلے گا کیونکہ اس کو پتا ہے, اس کے اندر اٹھتا ہے میرا یسوع جس نے میرے لیے جان قربان کی. وہ کیسے رہ سکتا ہے. اور زبور 128 آپ 127 پڑھیے, لکھا جب تک خداوند گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت اکثر. خداوند گھرانے بناتا ہے, خداوند کی طرف یاد رکھیں. ورنہ بنانے والوں کی محنت اب سے جو اپنی عقل سے بنانے کی کوشش کرتے ہیں نا, پھر ٹکرے مارتے ہیں. اب سے خداوند گھرانہ بناتا ہے. اس لیے خداوند پہ آپ ابراہم کو دیکھیے, علی اظہر کو بھیجا اسحاق کی جب شادی کرنی, علی اظہر ہی گیا نا, گھر کا ایک خادم غلام گیا, نوکر گیا رشتہ لینے کے لیے. آپ دیکھیے اسے کہا خدا کا فرشتہ تیرے آگے آگے جائے گا. تو جہاں خدا کی مرضی ہوتی ہے وہ گھرانے وہ کے اندر آتے ہیں. گھرانوں کے اوپر یہ خدا بناتا ہے. اور اسٹرگل محنت بھی کرنی ہے, ہاتھ پہ ہاتھ نہیں رکھنا, کام کرنے سے ہی ہے, مگر صرف انسانی سوچ سے نہیں, خدا پہ بھروسہ. لیکن تیری بیوی تیرے گھر کے اندر بولیے میوہ دار تاک کی مانند ہوگی, تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گا, تو مبارک اور سعادت مند ہوگا, مبارک ہوگا. اپنے ہاتھوں کی کمائی محنت کرے گا, کھائے گا. سمجھے, تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار تاک کی مانند ہوگی, جس طرح انگور کی بیل, یعنی اس طرح بلیسنگ فروٹ اس گھر میں. اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند. دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے. ہاتھوں کی کمائی بھی ہے پر خداوند سے ڈرنا. اور اگر صرف کماتا ہے محنت کرتا ہے تو وہ ختم ہو جائے گی. ملے گی ضرور, دنیا کماتی ہے نا, بڑے بڑے آپ
دنیا کے لوگوں کو دیکھ پر وہ ختم بھی اسی طرح ہو جاتا، پر ان مقدسوں کا قائم رہتا ہے. ان کو واہ ویلا نہیں کرنا پڑتا، شور نہیں مچانا پڑتا. حالات اوپر نیچے ہو جائیں وہ قائم رہتے ہیں، وہ گھبراتے نہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو خدا یری ہمیں پرووائڈ کرتا ہے. تو خدا کے ساتھ بھی چلنا، محنت بھی کرنی ہے. تو یہ بائبل کی ایجوکیشن ہے. ابراہم اسحاق یعقوب نے بہت محنت کی. لکھا ہے وہ ابراہم اسحاق یعقوب کا خدا، برکتیں ان کے اوپر نازل کی. اب وہ کہیں جی ہم خدا کے لاڈلے ہیں، پیارے ہیں، کچھ بھی نہ کریں. جتنی محنت یعقوب نے کی، دن رات، لکھا ہے نیند اس کی آنکھوں سے دور رہتی تھی. یہاں تو کہتے ہیں جی ایڑ آ جائے تو بس مزے سے سوئیں، مگر ہم لگے ہوئے ان کو بھی ٹھیک کرنے کے اوپر، ان کی زندگیاں بھی راہ راست کے اوپر لانے کے لیے کہ خداوند کے ساتھ چلے. اور ان لوگوں کو آپ دیکھیے، کلیسیا ان کی ہوتی نہیں ہے اور آپ امیر ہوتے. بھی تمہیں کہاں سے یہ پیسہ مل گیا؟ کمایا تم نے، محنت کی ہے. محنتی کے ہاتھ بولیے اسے دولت مند بناتے. یعقوب نے 20 سال دن رات کام کیا، لاڈلا خدا کا. آج اسرائیل دیکھے کہاں پر ہے. اس کی محنت جاں فشانی خدا کا حصہ بھی دیتا. جو محنت کرتے ہیں وہ حصہ دیتے ہیں، اور جنہیں مالدار کرنی ہوتی ہے وہ نہیں. جو لالچی ہوتے ہیں وہ نہیں. ان کو کیا لگے؟ وہ کہتے ہیں مسیح سے محبت کرتے ہیں تو بھئی پوری کرو نا. یقیناً کرتے ہوں گے تو پوری کریں محبت. آپ کے اندر اٹھے کہ میں اپنے مسیح سے محبت کرتا ہوں، اور کلیسیا میں ریگولر دکھے گا، خدا کے ساتھ چلے گا، اسکرپچر پڑھے گا، دعا کرے گا، پرے فیسٹیول میں آئے گا، اسٹڈی میں آئے گا، سیکھے گا، لرن کرے گا، ہم سے پوچھے گا. اور جو دنیا دار عورت مرد اس کو دنیا کی لگی ہوتی ہے، وہ دنیا میں دکھے گا آپ کو. اس کی بول چال دنیا کی ہوگی، اس کا رہن سہن، اس کا ڈھنگ پہناوا دنیا دار ہوگا. خدا کے لوگ ورشپ کرنے والے ہوں گے. گھرانوں میں محنت اپنے ہاتھوں کی بولیے کمائی کھائے گا، اس لیے کوشش میں سستی نہیں کر. دونوں رخ آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ گھرانے کے اوپر بہت زیادہ، اور روحانیت میں بھی بولیے اس سے زیادہ آیت پڑی گئی 55 باب یہ سایہ. اپنا پیسہ اس چیز پہ خرچ نہ کرو جو روٹی نہیں. سمجھے؟ اپنا پیسہ، روپیہ پیسہ اس چیز پہ خرچ نہ کرو جو روٹی نہیں. اپنی محنت اس چیز کے اوپر مت لگاؤ جو آسودہ نہیں کرتی. سمجھے؟ پہلے میں نے بتایا ہے کہ گھرانوں کے اوپر کس طرح محنت کرنی ہے. اب یہاں پر میں نے بتایا یہ مکاشفہ ہے، سننا ہے کہ آج دنیا جو کماتی ہے کس کے لیے؟ روٹی کے لیے. یہ کہتی ہے نا روٹی کے لیے. تو اپنا پیسہ کہاں خرچ کرتی ہے؟ کھانے کے لیے، روٹی کے لیے. یہ سایہ کہتا ہے وہاں مت خرچ کرو جو روٹی نہیں. تو آج 100% 99 بلیورز میں سے بھی چند ہی سمجھے ہوئے ہوں گے. تو لکھا ہے کہ پیسہ اس چیز پہ مت خرچ کرو جو روٹی ہے ہی نہیں. تو آپ کہیں جی روٹی ہے، تو یہ روٹی نہیں ہے. روٹی وہ جو آسمان سے اتری، یسوع مسیح خدا کا بیٹا، وہ زندگی دیتا ہے. انسان سدا روٹی اس سے جیتا نہ رہے گا، پر محنت اسی روٹی کے لیے ہو رہی. ہم سوچتے ہیں یہی کھانا کھائیں گے، یہی مرغان غذائیں کھائیں گے، یہی. آپ جب کھانا کھاتے کسی کو دیکھیں تو دیکھیں وہ ایسے جیسے ٹوٹتا ہے کھانوں کے اوپر. مل ہی جائے، بس یہ بھی مل جائے. اگر 10 پڑے تو 10 ہی کھا گئے ایک دم میں. جنہوں نے روٹین پکڑی ہوئی ہے کہ بس یہی کھانا، روز اپنے کھانوں کی فکر، کھانوں ہی پہ جانا ہے. سمجھے؟ اور یہ ٹرینڈ بنتا چلا جا رہا ہے، کھانا ہی کھانا. تو جو خدا کا پیسہ ہے وہ بھی کھانوں پہ لگ رہا. سمجھے؟ وہ بھی کھانوں پہ لگ رہا.
اور لکھا ہے نہ خرچ کرو، وہ روٹی نہیں، یہ بدن کے لیے آپ نے، یہ روٹی نہیں ہے، یہ آپ کھانا بس کھا رہے ہیں، جو روٹی زندگی کی ہے وہ یسوع مسیح۔ اور لکھا میری بات آگے لکھا ہے غور سے سنو تو تمہاری جانیں، بولیے، فرد بھی سے لذت پائیں گی۔ یسوع مسیح خدا کا بیٹا، زندگی اس نے دینی ہے۔ جب وہ آپ کے پاس ہے تو پھر دنیا کی روٹی کم ہے زیادہ ہے، آپ کو اس کی فکر نہیں ہو، کیونکہ آپ کو مل ہی جائے گی، کھا لیں گے آپ۔ ضرور اس کے لیے اسٹرگل محنت تو کرنی ہے، پر اس سوچ سے نہیں کہ یہی زندگی دے گی، سمجھے؟ ہو یہی رہا ہے کہ ہم اپنی محنت، اپنا روپیہ پیسہ انہی کھانوں کے اوپر صرف کرتے ہیں، ضرور کریں، پر اس سوچ سے نہیں کہ یہ زندگی ہے۔ یہ ایک باریک سا نقطہ ہے، اور اپنی محنت اس چیز پہ مت جو آسودہ نہیں کرتی۔ مگر یہی سننے میں آتا ہے کہ آج اچھا کھانا کھایا، آسودہ ہو گیا، آسودگی بھی آسودہ ہے تو پھر 2 گھنٹے کے بعد پھر کہے گا میں بھوکا ہوں، کہاں سے آسودگی آئی؟ پھر ایسے اسی کھانے کے اوپر ایسے ٹوٹنے کو من کرتا ہے۔ ہاں تو آسودگی کہاں کی؟ آسودگی خدا کے قدموں میں، سیدھی خدا کے قدموں میں۔ اس لیے خدا کے لوگ ان کے سامنے جتنا مرضی کھانا وہ بڑے تحمل سے کھاتے ہیں، بڑے آرام سے کھاتے ہیں، نارمل طریقے سے، یہ آسودہ نہیں کرتے۔ جو میں اس کا ڈیفینیشن کروں گا، یہ صرف پیٹ بھرنا ہے بھائی، مقام کرنا ہے، رہنا ہے۔ ہم کہتے ہیں نہیں، کھاتے کھانے ہیں، زندہ رہنا ہے، ڈائٹ، اور آج کا ڈائٹ پلان ایسا لے رہے ہیں جیسے دنیا ہی میں رہنا ہے، بھائی سب کچھ کرو پر زندگی یسوع مسیح سے ہے۔ آمین۔ یسوع مسیح سے ہماری لائف جڑی ہوئی ہے، کتنا وقت اس کو دیتے، اس کھانے کی کتنی طلب، کتنی فکر، یہ کھانا جو یہاں دیا جا رہا ہے، سمجھے؟ مریم مارتھا کے گھر میں کرائسٹ نے یہ فرق بیان کر دیا، اے مارتھا تو دنیا کی فکر اور تردد میں لگی ہوئی ہے، اچھا حصہ بولیے کس نے چنا؟ مریم نے، جو کلام خدا کو سن رہی تھی، اور وہ جو روٹی بنا رہی تھی، حالانکہ مسیح نے وہ کھائی ہے، تو بس یہی کھانا ہی ہے بھائی، کوئی تباہی مچانے کی ضرورت نہیں ہے مارتھا کو، ٹھیک ہے بنایا، خدا تجھے برکت دے، اچھا کھا رہے گی، پر اس سے اچھا، سمجھے؟ مریم، آپ سب مریم، پریز دی لارڈ، آپ سب مریم کا کریکٹر رکھتے ہیں۔ تو مارتھا کو بعد میں سمجھ تو آ گئی، یہ نہیں کہ وہ بلیور نہیں تھی، وہ بھی تو فکر ہی کر رہی تھی شاگردوں کا کہ انہوں نے آگے جانا ہے، بھوکے رہ جائیں گے، ان کو بھی شاباش، پر بیٹھر یسوع مسیح تو بھوکا پیاسا کنویں پہ بیٹھ گیا تھا، بھوک پیاس میں روح جیت رہا ہے۔ ہم کہیں کسی گھر میں بھوکے پیاسے ہو تو 100 باتیں کریں، یار یہاں تو کھانا بھی نہیں پوچھا کسی نے، روحیں بچانے آئے ہیں، بھوکا پیاسا، سمجھے؟ جب میں منسٹری کرنے کے لیے جاتا ہوں، میری گاڑی میں تھرمس ہوتا ہے، اس میں پانی میں نے رکھا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ بڑے مشروب رکھے ہوتے، پانی رکھا ہوتا ہے، کوئی بنانا رکھ لیتا ہوں کہ مجھے ٹریولنگ میں کہیں ضرورت پڑے، یہ نہیں کہ ہم کہیں کہ ہمیں کہیں کھانے کو پینے کو ملے، نہیں، ہمیں جو لالچ ہے روحیں بات جائے، خدا ان کا کام ہے، پر جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں ان کو ہم شاباش دیتے ہیں، وہ ہر کام میں جو محنت کرتے ہیں وہ دکھے خدا کے ساتھ، یہ نہیں کہ چند دن دکھے پھر پیچھے، چند دن دکھے پھر پیچھے، چلنا ہے تو خدا کے ساتھ مکمل طور پر، روحیں جیتنی ہے مکمل طور پر، ڈیووشن ہے مکمل طور پر، اور آسمانی روٹی کھانی ہے مکمل طور پر، یہ نہیں کہ کبھی 2 اتوار چرچ آگے 2 اتوار گھر، سمجھے؟ جھمپ شانی کے ساتھ۔ اور یہ کوشش جو ہم نے کرنی ہے
आसूदगी के लिए, रोटी के लिए आप जरूर करें, अपने बच्चों के लिए मेहनत करें, पर बाइबल कहती है वो आराम नहीं, वो मेहनत आराम नहीं। तो हवाला हमारा है कि मेहनतों से आराम। तो यशायाह ने तो कह दिया कि जो चीज आसूदा नहीं करती, यानी आराम नहीं देती, उसके लिए मेहनत क्या। इसका मतलब वो तो करनी है, पर उसमें हमारा आराम नहीं है, हम उसी में ढूंढते हैं। यहां गलती करें। आप करें मेहनत, खाना खाएं, अच्छा रेस्ट करें, मगर ये आराम खुदा की तरफ से नहीं है, ये रिवार्ड नहीं है, समझे। तो हमें जो कोशिश में सुस्ती नहीं करनी। पालूस से कोई पूछे क्या उनके घर नहीं थे, घराने थे, खुदा पे छोड़े हुए थे, और उसकी टीम का दूसरा तिमोथियस में मैंने पढ़ा, वो कहता है तिमोथियस को और अपनी सारी टीम के नाम जानता है कि वो किस तरह मेहनत करते हैं। रोमा में जब वो कैद था, कैसर के हाथ, और शहादत होने वाली थी पौलुस रसूल की, तो वो कहता है तिमोथियस को मेरे पास जल्द आने की कोशिश कर, रह ना जाना, मैं शहीद होने जा रहा हूं। और यहां तक वो कहता है कि मैंने अपनी दौड़ को खत्म कर दिया। इस कदर मेहनत करने वाला शख्स अपने डिसाइपल को कहता है जल्द आ जा, कोशिश कर मेरे पास। ये टीम एक दफा कहें तो शागिर्द वहां हो, समझे, एक दफा। यहां तो शागिर्द वो अपने ही राज अलापते हैं। आप खत्म में पड़े सारी टीम को अंडर पौलुस रसूल, ये है काम। यहां तो तमाशा लगा हुआ है, कलीसियाओं के अंदर कोई किसी किताबें नहीं है, और अपनी मिनिस्ट्री को अपनी मर्जी से करते हैं, मशवरे से नहीं कि पूछ ले, कर ले, ना करे। किसी गोरे काले ने पैसे दिखा दिया तो वो तड़पते ऐसे जैसे पता नहीं क्या क्या हो गया है, यहां मानी बरसना शुरू हो गया। और वो आप जरा गौर से सुने, वो गोरा जो जानता नहीं है उस शख्स को, उसके पीछे वो जा रहे हैं, ना वो एक दूसरे को जान रहे, और जो जानते हैं उनके ताबे नहीं। आप सोचिए, ऐसों से मैं कोसों दूर होता हूं कि जिनको वो जानते हैं, जिनके साथ वक्त गुजारा है, उनके साथ नहीं चलते, और जो पैसा देता है जिसको जानते भी नहीं है उसके साथ यस सर खड़े हो जाते हैं, चाहे गलत तालीम हो। कहता है मेरे पास जल्द आने की बोलिए कोशिश कर, रुक ना जाना, कोई बहाना ना बना लेना, ये मुझे काम है, मेरे पास आ, जल्द आ जा। समझे कैसे नहीं आते। और फिर वो आगे लिखता है लूका मेरे पास है, लूका की इंजील जिसने लिखी अमाल की किताब, लूका मेरे पास है, ये डॉक्टर था, ये मेरे पास है, लिखा मरकज के हवाला से भी उसको साथ लिया, वो मेरे काम का है। और फिर जब आप तीतस के हवाला से पढ़ें तो तीतस को भी वो एजुकेशन देता है, कहता है कि अर्थमास को और तखस को मैं तेरे पास भेजता हूं, जो ही वो पहुंचे तो मेरे पास आ जाए। ये जो ध्यान से आपने ये टीम वर्क सुनना है, मेहनत, खुदा के काम की जानफशानी, कैसे भेजा जाता है, कैसे बुलाया जाता है। तीतस जो ही अर्थमास तेरे पास पहुंचता है, जिस दिन पहुंच जाए, और तेकुस भी तेरे पास पहुंच जाए, तो तू तीतस बोलो मेरे पास आ जाना। और तीतस को भी ये कहता है जिन्यास आलम शरा और अपलूस को रवाना कर दे, जिधर उन्होंने जाना है मिनिस्ट्री के लिए, और खाली हाथ ना जाने देना। वो गैर कौमों से कुछ नहीं लेते, ठीक उनकी सपोर्ट करके भेजना, वो मिनिस्ट्री के लिए जा रहे हैं। पहला ग्रंथियों 16वें बाब में पढ़े, दूसरे तिमोथियस के अंदर तो मैंने हवाला पढ़ दिया, कोशिश कर जल्दी आने की। और कहता है वहां पर तीतस को दलमतिया में भेज रहा है, कनेस्कस को वो गलतिया के अंदर भेज रहा है, किसी को किसी कलीसिया के अंदर भेज रहा है। ये ऑर्डर, ये टीम वर्क
यहां तो पूरा पूरा हफ्ता पता ही नहीं होता टीम का बंदा कोई है भी कि नहीं, उसे कहां जाना कहां नहीं जाना, मगर वो टीम समझते हैं अपने आप को, होती भी है, मैं ये नहीं कहता, पर वो मयार नहीं है मेहनत का, वो फोकस नहीं है, वो टारगेट नहीं है। ये तो मेल लोगों का हाल है, तो फीमेल बेचारी वो क्या मिनिस्ट्री करेंगी, इनसे कोई सीखे। क्या उनकी फैमिलीज नहीं थी, उनके घर बार नहीं थे? अकुला पसिला लिखा है कि अपना उन्होंने तन मन धन सब दे रखा था कलीसियों के लिए, बिजनेस करते, रुपया पैसा खुदा के कदमों में लाते, या ना लीडर का पता, ना कलीसियों का पता, ना खुदा का पता, ना टाइट का पता, बस जी गिरजे जाना बस हुआ ना। मगर हमारी कलीसिया मजबूरी तौर पर ठीक जा रही, मगर मजबूरी तौर पर, क्योंकि जो हम मेहनत कर रहे हैं क्या रायगा जाएगी, क्या हमारी दो डूब करत जाएगी? तो लिखा पहला ग्रंथियों 16 बाब के अंदर, आप एक एक खत में पढ़िए, आपको पता चले ये नाम क्यों नाम लिखे गए उनके, क्यों लिखे गए, क्यों पौलुस लिख रहा, ताकि आज के खादमों को होश आ जाए कि आपने सीनियर्स के क्यादत में रहना है। और पौलुस की मानी तो पौलुस ही की, अपनी नहीं चलानी। जो पहला ग्रंथियों 16 बाब के अंदर वो खानदान का, तिफनास खानदान का जिक्र करता है, और उसमें एफिक्स नाम का शख्स है, फिर तफुनस तासुस का नाम है। ये फैमिलीज लिखा है, ये फैमिलीज मेरे पीछे खड़ी है, सपोर्ट करती है मुझे खुदा के कामों में, जहां मैं जाता हूं मेरे पीछे खड़ी है। लिखा ऐसों के ताबे रहो, खानदानों के, ये खादम भी नहीं है, ये सपोर्ट करते हैं कलीसियों को, ये सपोर्ट करते हैं मिनिस्टर्स को, देखते हैं कि उनका खादम क्या कर रहा, क्या चैनल के ऊपर मिनिस्ट्री कर रहा है, क्या नीड है, कैमरों की जरूरत है, लाइटिंग की जरूरत है, पैसे की जरूरत है, और तौफीक है वो देना। तो कहता है इनके ताबे रहो, इन खानदानों के, ये खुदा उनके काम के लिए खड़े हैं, मेहनत कर रहे। बल्कि लिखा स्तिफनास के हवाला से लिखा, बल्कि इनके अलावा और हर एक जो खुदा उनके काम के अंदर मेहनत करता है, शरीक करता है, उनके ताबे रहो, उनके ताबे रहो। कलीसिया में पता हो फलां घराना खुदा के काम के लिए, ताई तो एक अलग काम है ना, डोनेशन, वो क्या क्या खुदा के कामों के लिए आगे बढ़ा हुआ है। और जब बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब उसका जिक्र भी होगा, जिस तरह स्तिफनास का जिक्र हो रहा, या क्यों नहीं जिक्र होते? दिया हो तो कैसे ना हो जिक्र उसका, अगर जिक्र हो तो कहीं कहेंगे जी इसका बड़ा जिक्र करते हैं। तो पौलुस ने क्यों जिक्र किया? ताकि आज लोगों को मेहनत करना आए, सीखना आए कि किस तरह हमें खुदा उनके कामों में हिस्सा डालना, काम करना। ऐसे ही बस हरकत करते जाए, बैंक बढ़ते जाए, हमें खुदा के कामों में भरपूर हिस्सा लेना है। और जब स्तिफनास वगैरह पौलुस रसूल के पास आते हैं तो वो लिखता है कलीसिया को, कहता है ये अखिया के पहले फल है, और जब ये मेरे पास आए इनसे मैं खुश हो गया, ये मेरी मदद को आए। तो लिखा है तुम्हारी और मेरी रूह को ताजा कर दिया। आप देखें रूहें ताजा हो रही है, क्योंकि वो मिनिस्ट्री करने के लिए जाना कहीं रुके हुए, उनके लिए सपोर्ट नहीं है, उनके लिए पावर फाइनेंस नहीं है। यहां तो एडे मंगा के वो भी खाते जाते हैं, वो भी अंजील पे नहीं लगाते। तो आप देखें कलीसियाओं को मेहनत करनी है, जिस तरह एक घराने के अफराद मेहनत अपने घर के लिए करते हैं, ऐसे पैसा जमा करके घर खरीद लेते हैं, ऐसे पैसा जमा करके बच्चों को मस्त डिग्रियां करवा देते हैं, लगे होते हैं दो रुपए। और कलीसिया उनमें किस कदर जाफशादी के साथ अपने लीडर के पीछे खड़ा होना, उससे पूछना, उससे कहना कि ये काम तो कर रहा है, ये हाजिर है। हमें खुदा के कामों में बढ़ चढ़कर, मेरी जिंदगी हाजिर, मेरा घराना हाजिर, मेरी डोनेशन हाजिर, मेरी टाइट हाजिर है। हमें ज्यादा से ज्यादा जाफशादी करनी, जिस तरह पौलुस की टीम ने की। आमीन। तो आप देखें कि कहां कहां जिंदगियां बर्बाद हो रही, और पौलुस रसूल यही समझाता है, कोशिश में सुस्ती ना करो, हमारी मेहनत थोड़ी सी। किस तरह खुदा के कामों के अंदर शादाबी
रोइंदगी का बायस होगी। और फिर पौलुस रसूल फिर क्राइस्ट के हवाला से जब सामरिया के अंदर सामरी औरत को बचाया और शागिर्द खाना लेने गए थे, जब वो वापस आए तो उनको कहा फसल पक गई है और काटने वाला मजदूरी पाता है, खुशी पाता है। आगे लिखा तुम वो खेत काट रहे हो जिस पर तुमने मेहनत नहीं की, दूसरा मेहनत करता हो, तुम काट रहे हो। इसका मतलब है सब कोई पानी देता है, कोई बीज डालता है, कोई काटता है, सब मिलकर फिर जाके कलीसिया बनती है। ये नहीं हाथ पे हाथ रखकर चर्च में आकर बैठ जाए लो जी कलीसिया की तरक्की है। यकीनन मेरी आपकी इनफरादी और घराने की भी तरक्की होती है, पर कुछ करो तो सही, कोई मेहनत तो करो। जिस तरह बाप अपने घराने के बच्चों को कहते हो कोई मेहनत तो करो। क्यों हाथ पे हाथ रख के बैठे हो? क्यों सोल मीनिंग नहीं करते? कौन सा कलाम तुम्हें नहीं आता? कौन सी बंसी आप गाना नहीं जानते? क्यों नहीं आपके मुंह से गवाही निकलती? क्यों नहीं किसी घराने में पहुंचते, जाके रुए जीतते? मैं चैनल पे भी होता हूं, यहां भी होता हूं, स्टडी में भी होता हूं, रुए भी जीत रहा होता हूं। इस तरह मेरे साथ दीगर टीम के साथी भी, पर काश सभी कलीसिया मिलकर इस तरह जाफशानी मेहनत करने वाली हो, क्योंकि खुदा की बादशाही के अंदर हम काम कर रहे हैं, उसकी इमारत में काम कर रहे हैं। और हमें कोशिश में सुस्ती नहीं करनी, शरीक होना है। आप दूसरे की मेहनत में शरीक हो जाए, थोड़ा करें पर चले, करें काम खुदा के लिए। और कलीसिया स्ट्रॉन्ग हो, कोई एक शख्स भी कभी भी नागा करने वाला ना हो, और जो करता है मैं ये साफ कहूंगा उसको मसीह से पूरी मोहब्बत नहीं। मोहब्बत हो तो कैसे ना आए, पूरी नहीं होती है पर पूरी नहीं, पूरी लगन हो, पूरी मोहब्बत हो, जिंदगी लगा दे खुदा के कामों के ऊपर जाफशानी करने वाले बने। और जो मुकाशवा की किताब 14वें बाब के अंदर पढ़ा, उसमें जो तालीम मुकाशवा के अंदर यूहन्ना आरब दे रहा है, लिखा है, खुदा उसको कहता है, खुदा का रूह लिख, मुबारक है वो मुर्दे जो अब से खुदामंद में मरते। अब से ये कौन है? जो शहीद होते हैं खुदामंद, जो मेहनत करते मारे जाते, जो भूख में प्यास में, जिनको मालूम है कि हमें खुदावंद के लिए काम करना। आपके अंदर उठे कि मुझे अपने यीशु की तलाश है, आपके अंदर उठे कि मैंने तरक्की करनी है रूहानी, आपके अंदर उठे कि मैं ज्यादा और आगे बढ़ूं। क्यों नहीं उठता? एक घराने की फिक्र के लिए अगर किसी के अंदर नहीं उठता तो घराना नीचे रह जाता है। हमारे अंदर उठे बात कि हमें करना है कुछ, क्यों नहीं उठता? तो कलीसिया की तरक्की के लिए वर्शिप जहां उठती है, और मेहनत के साथ, और जाफशानी के साथ, और इंस्ट्रूमेंट बजाना, और गीत गाना, और वर्शिप उठाना। जब मैं सीरीज ये आगे नहीं आने वाली है, मुझे और जाफशानी करनी है। आप चैनल पे पैगामा सुनते हैं, और गहरी एजुकेशन आपको देना चाहता हूं, ताकि मेहनत से, जाफशानी से आसमान की बादशाही के लिए रूहें जीती जाए। इसलिए मेहनत हमें करनी है, और कोशिश में सुस्ती की कोई गुंजाइश नहीं है। कोशिश में सुस्ती ना करो। और फिर लिखा है कि जो खुदावन में, एक होता आदम में मरना, यानी जो मसीह पर ईमान नहीं रखते मर जाते, वो आदम की नस्ल, आदम में मरना। पर मसीह पर ईमान रख के मरते हैं तो मसीह में, खुदावन में मरना। तो खुदावन में जो मरने वाले हैं वो क्या है? ब्लेस्ड, मुबारक। हम मुबारक इनको कहते हैं जो जिंदा होते, जिन्होंने शहादतें दी है, जिन्होंने पत्थर खाए हैं, जिन्होंने भूख प्यास को झेला, जो भूखे प्यासे मेहनत कलीसियाओं के लिए करते वो। और 14वें बाब के अंदर लिखा है, जिन्होंने भगवान की छाप ना ली, और जिन्होंने ली उनको दिन रात चैन नहीं। बहुत तेज आसानियों से इजराइल गुजरेगा। जब एंटी क्राइस्ट का पीरियड होगा, डैनियल ने रोया देखी तो रोता था, गश खा गया था। मैं आप जानते हैं, और गश ना आए, रोए ना,
कि क्या मुसीबतें उन्होंने झेलनी है। लिखा है मक्कसों की दुआओं से वो दिन घटाएगा। इस तरह प्रेयर उठाने वाले प्रेयर फेस्टिवल में आकर हम दुआ करते हैं, दूसरों के लिए करें, क्यों नहीं दिल करता? क्या अपना वक्त दुआ में दे? क्यों नहीं दिल करता? क्या हम कलाम सुने कलीसिया के अंदर जाफिजानी करें? क्यों नहीं हमारा दिल करता? जाफिजानी के साथ कोशिश पूरी पूरी। तो लिखा है बेशक होली स्पिरिट फरमाता है, कलीसिया को लिखता चला जा रहा है और होली स्पिरिट कहता है इसमें कोई शक नहीं, यकीनन ऐसा ही लिखा। वो अपनी मेहनतों से बोलिए आराम पाएंगे, रोटी से नहीं, दुनियावी मेहनत से नहीं, अपनी मेहनत जो खुदा के लिए करते यकीनन वो आराम पाएंगे। रेस्ट फ्रॉम लेबर, मेहनतों से आराम उनको मिलेगा। मगर हम जो यहां मेहनत करते हैं, हम अपनी अच्छी लाइफ तो बसर कर लेंगे पर आराम नहीं। अगर को कहना चैन आराम वो नहीं। किसी से पूछ के देख लो, आराम चैन कभी लगे हुए कोशिश करें, तो जहां मिलना है उधर कोशिश क्यों नहीं कर रहे? यहां आपको अच्छे से अच्छा खाना मिल सकता है, घर मिल सकता है, बच्चों की तालीम मिल सकती है, यही हो सकता है, पर आराम नहीं, आराम चैन, समझे? तो फिर वो कहां से लेना? यहां से तो मिलना नहीं। यहां अच्छा खाना मिल जाएगा आपको, अच्छा घर मिल जाएगा, अच्छी आपको मिल जाएगी, आप कुरान से पर आपको आराम नहीं मिलेगा। उन्हीं को मिलेगा जो खुदा में मेहनत सोते हैं, उनको आराम, उनको आराम मिलेगा। अपनी मेहनत उस चीज पर खर्च ना करो जो आसूदा नहीं करती, जो रोती नहीं है, जिससे आराम मिलना है। कलाम से आराम मिलता है, शांति मिलती, खुशी मिलती है जब हम सुनते हैं। इसलिए आप अपनी जॉब बिजनेस सब कुछ करें, अच्छा खाना खाएं, अच्छी रिहाइश के सब कुछ करें, अच्छा कपड़ा पहने, पर आराम जो खुदावंद के लिए मेहनत करेंगे उनको आराम है। तो खुदावंद के लिए फिर कितनी मेहनत की? असूल मैं एक बता देता हूं आपको जो बाइबल के अंदर है, उसी पे ये सारी जिंदगी, ये सारा जो मिनिस्ट्री है आराम की डॉक्ट्रिन घूमती। 6 दिन काम करना, आगे बोलिए 7वें दिन 6 दिन, यही असूल है। एक ही असूल दिया और कोई असूल है नहीं। मेहनत के बाद आराम, ये असूल है। मेहनत के बाद आराम, चाहे घर के लिए दुनिया का के अंदर आप कर ले, चाहे रूहानियत के लिए कर ले। मैंने तो कहा है डबल ट्रिपल घर के लिए करे और रूहानियत में और ज्यादा। आमीन। आपको पता हो आपने आराम पाना और आपको वो अपनी जिस्मानी जिंदगी से नहीं मिलने का, ये आप लिख लें, समझे? आपको आराम मिलना है, जो खुदा उनके लिए मेहनतें करते हैं उनको आराम मिलेगा। जो अपनी मेहनतों से आराम पाएंगे। बारिक है वो गुर्दे जो खुदावन में मरते हैं, समझे? जो शहादत देते काम करते हैं, काम कर लो तो आप कहेंगे हाँ मेरे घर में कुछ खाने को है, मेहनत है ना। तो जिसने 6 दिन कुछ भी ना किया हो वे रोएगा ही ना। तो ये एक असूल दे दिया गया, 6 दिन काम करना, 7वें दिन आराम, यानी मान लीजिए बताए गए हैं मेहनत के बाद ही आराम है। यहां भी और आगे भी। और लिखा है रोता हुआ, बोलिए बीज बोएगा, यही लिखा ना ज़ुबूर 126। रोता हुआ बोलिए बीज बोएगा। अब जिस्मानी ले लें या रूहानी ले लें। जिस्मानी बीज बोएंगे पूरे काटेंगे, रूहानी बीज बोएंगे तो रूहानी पूरे काटेंगे। आप कहते हैं मैंने 6 दिन काम किया है
اور میں نے جسمانی پھولے کاٹے ہیں، خوشی ملی ہے، تو پھر روحانی پھولا بھی دکھاؤ بھائی، وہ بھی دکھاؤ۔ ان پھولوں میں سے کوئی پھولا بیٹھا آپ کی منسٹری کا، آپ نے وہ جیت لیا ہو، کاٹ کے لائے ہو، سمجھے، آپ دکھا دو بھائی۔ آپ کے لیے بھی شاباش جو اپنے آپ کو اپنے گھرانے بچاتے ہیں، اور بیپٹزم کے لیے جنہوں نے تیار کیا ہے اور آئے ہیں، پر اگر محنت نہ کریں، اگر کوئی محنت کی ہو تو پھر پھولا نہ کاٹا، روتا ہوا بولیے بیج، یہ محنت ہے، روتا ہوا بولیے بیج بونا، پر خوشی کے ساتھ اپنے پھولے کاٹے گا، سمجھے؟ وہ گھرانہ جو ہے ہر طرح کی برکت ہو، اور کلیسیا وہاں بھی پالوس رسول کی کہ تیتس کو میں نے گلتیا میں بھیجا ہے، تہکس کو لے کے میرے پاس جوہی کو پہنچتا ہے تو میرے پاس جلد آ جا، میرے پاس جلدار نیکبلس کے اندر، اس شہر کے اندر میں وہاں ہوں۔ اور آگے لکھا مجھے جھاڑا وہاں کاٹنا ہے، سردیاں وہاں گزارنی ہے، ایسا پروگرام لیڈرشپ دے اور کوئی اپنا کرے۔ یہ ٹیم ورک کلیسیا میں ہونا چاہیے، جو آپ کو پورے ملک میں کہیں نہیں دکھے۔ یہاں جس کو بھیجا جاتا ہے جا بھائی فلاں ایریے میں، وہ کہتا بس آپ میرا گرجا بنے گا۔ پلوس رسول گیا، پلوس کہاں؟ پلوس پھر کہتا ہے دماغ نے مجھے چھوڑ دیا، دماغ نے مجھے چھوڑ دیا، موجودہ خراب جہان کو پسند کر لیا، اور کہاں چلا گیا اس کو وہ بھی پتا ہے، وہ تھسلنیکے چلا گیا۔ وہاں پر اس کو شاید ڈالر ملے، وہاں کو اس کو پیسے کا لالچ دیا گیا، وہ وہاں چلا گیا، پلوس کو چھوڑ دیا۔ جہاں فیلوشپ ہے، اطمینان ہے، جہاں تسلی ہے، اور گھرانوں کے گھرانے خادم تباہ کر رہے ہیں، کسی کو وہ اپنی رشتے داری وہاں کر لیتا ہے، خود بھی کلیسیا سے گیا وہ بھی کر، اور بھائی جب تو جا رہا تو وہ گھرانا کیوں نہیں کلیسیا میں آ رہا؟ وجہ بتا، تیرا وہاں پانی چل رہا ہے ابھی تک اور وہ کلیسیا کے اندر شامل نہیں ہے۔ یہ کیا فلسفہ ہے، کیا ماجرا ہے، کیا سسٹم ہے دنیا کا بنا ہوا؟ لکھا لکھا میرے پاس ہے، مرکز کو لے کے جہاں کرنا ہے وہاں محنت ہوتی ہے، وہاں کلیسیاں دکھتی ہیں، اور میں آپ جو جان پہچان بھی کر رہے ہیں، کلیسیا کا رنگ بھی دکھ رہا ہے، اس سے اور ہمیں آگے بڑھنا ہے، خدا کے لیے کام کرنا ہے، محنت کرنی ہے، جان پہچان کرنی ہے۔ یہاں بھی آرام پائیں گے جو دنیا کے اعتبار سے سیٹسفیکشن آپ کہہ لیں وقتی طور پر آپ کو مل سکتی ہے، پر آرام خدا نے کام کیا، آرام کیا، یسوع نے کام کیا، آرام۔ پولس رسول کیا کہتا ہے؟ میں اچھی کشتی لڑ چکا، اب میرے لیے وہ اجر رکھا ہے، تاج، ریوارڈ، اس لیے ایفرٹ کرنی ہے تاج کے لیے، ریوارڈ کرنی۔ آپ کو پتا ہو کہ مجھے تاج لینا ہے، یہاں کہتے ہیں نا کمپنی سے مجھے سرٹیفکیٹ اچھا مل جائے، اچھا کام کیا، تو بھائی خدا کے ہاں کوئی ریوارڈ نہیں لینا۔ وہ کہے یہ ریگولر بندہ، یہ روحیں جیتنے والا، یہ محنت کرنے والا، بلکہ وہ خود کہے کہ میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے اپنی دوڑ کو ختم کر لیا۔ ریوارڈ کا کیا ذکر کرتا ہے؟ آپ میرے لیے وہ تاج زندگی کا رکھا، ریوارڈ، محنت کی ہے، ریوارڈ، میں دنیا سے رحلت کرتا ہوں، جب خدا مجھے بلا لے مجھے پتا ہے وہ مجھے تاج دے گا زندگی۔ ہر ایک کو پتا ہو، میل فیمیل ایماندار بھائی بہن کو، کہ مجھے خدا ان کے ساتھ چلنا ہے، اس کی گواہی دینی ہے، روحیں بچانی ہے، کام کرنا ہے، اور اپنی قیادت کے تابع رہنا۔ ابراہیم 13 لکھا اپنے پیشواؤں کے بولیے تابع رہو، جو دن رات جانتے ہیں، جنہیں ساتھ دینا پڑے گا۔ دو چند کا گھرانہ ان کے تابع ہو جاؤ، ایک گھرانے کے تابع ہونے
कलीसियाओं के लिए मेहनत करते हैं, उनको उनके ताबे होने के लिए। यानी कलीसिया के अंदर कोई ऐसा घराना वो अपना सब कुछ अंजील के लिए लगाए, ताबे हो जाओ, उनसे जेलस नहीं करनी, बल्कि ताबे वो दिखे तो सही कोई भाई बहन खुदा के लिए काम। यहां तो ताइफ के ऊपर कब्जा जमा लेते हैं। उन्होंने क्या खुदा के लिए ऐसा ऐसा वो अपनी जिंदगी भी खुदा से दूर कर लेते हैं। मेहनत जाम फिशानी, मैं आप मेहनत कर रहे हैं। और पहला कोरिन्थियों 15 बाब के अंदर लिखा है, भाइयों बोलिए सब्र कदम और कायम रहो, क्योंकि ये जानते हैं कि जो मेहनत हम कर रहे हैं वो बेफायदा नहीं होगी। और वो मेहनत है ऊपर नजर की वो तालीम देता है। लिखा है के लिए होश में आओ, हमें काम करना, मेहनत करनी, यानी मुर्दों में से जिंदा बनाए। ये मेहनत करनी है कि जब यीशु आए तो हम जी उठे। ये मेहनत पता हो, इसलिए कोशिश में सुस्ती ना करो। और आज की तालीम के मुताबिक अजर पाना है पलूस की तरह, और कहना है कि मेरे लिए अब ताज रखा है, मैंने अपनी दौड़ को खत्म कर लिया और मेहनतों से आराम पाएंगे। दौड़ कैसा भी हो, हमें आराम आगे ही मिलना है, यहां उसकी प्रोटेक्शन। तो जब अवधि आराम चाहिए, उसके ऊपर निगाह ना हो, यहां चंद टुकड़ों के ऊपर, चंद पैसों के ऊपर जिंदगी गंवाने, गवाही खराब करने, यहां भी स्ट्रगल करें। पर आराम मेहनतों से मिलेगा, और वो रूहानी स्ट्रगल है, रूहें जीतनी है, खुदा के साथ चलना है। बस सीरीज का नाम सर्वेंट, और फिर